माली बेकायदगियों की सजा से बचने के लिए, जेल से बचने के लिए आपने अपनी इज्जत का सौदा कर लिया और आपके मुतबादिल के तौर पे पाकिस्तान के वजीर दाखिला जनाब मोहसिन नकवी साहब को फेवर किया जा रहा है एज आवर नेक्स्ट प्राइम मिनिस्टर। मियां साहब को मैं देखता हूँ तो मुझे अफसोस होता है कि इतना पावरफुल आदमी आज कितना मायूस है। बीबी मरियम नवाज जो है वो आपसे भी ज्यादा दबंग वजीर आला बज़ाहिर नजर आती है। मियां साहब आपने अपने साथ ज्यादती की, एक ज्यादती आपने अपनी औलाद के साथ, और वो है हमजा शहबाज शरीफ। सदर ट्रंप को बड़ी अच्छी तरह ये पता है कि पाकिस्तान के लिए कौन मैटर करता है। इट इज नन अदर देन फील्ड मार्शल ऑफ पाकिस्तान हु इज नाउ कंसिडर्ड एज द मोस्ट पावरफुल मैन। कि एक ऐसा मशवरा दिया है बिलावल जरदारी साहब ने, जब पूछा गया कि वजन कैसे कम किया तो कहने लगे रोटी और चीनी छोड़ दी। ख़वातीन हज़रात, लाउड स्पीकर की एक ताज़ा एपिसोड। ये सिर्फ लाउड स्पीकर की एक एपिसोड नहीं जो डॉक्टर उमर आदिल आपकी खिदमत में लेकर आया है, बल्कि ये एक खुला खत है। और खुला खत मैं आपके सामने क्यों पढ़ रहा हूँ? इसलिए कि ये मेरे और आपके वजीर आज़म यानी कि मियाँ मोहम्मद शहबाज शरीफ साहब के नाम एक खत है। मियाँ साहब, ये खत भी है, ये आपको एक आई ओपनर भी है, ये आपको एक जोल्ट भी है, ये आपको एक रियलिटी चेक भी है, और ये आपके लिए एक मशवरा भी है। मेरा मशवरा बेइंतहा कीमती है, इसलिए कि मैं आपकी रियाया का एक अदना सा फर्द हूँ। मैं वो पाकिस्तानी हूँ जिसके ऊपर आपकी हुक्मरानी सो कॉल्ड कायम है। मेरे ख्याल में मेरा फीडबैक आपके लिए सबसे अहम होना चाहिए, इसलिए कि अल्टीमेटली सिर्फ मैं और मेरे जैसे फेलो पाकिस्तानी ही हैं जो आपको एतमाद दे सकते हैं, ताकत दे सकते हैं और लेजिटिमेसी दे सकते हैं, जो इस वक्त आपको कतअन हासिल नहीं। ना आप ताकतवर हैं, ना आप लेजिटिमेट हैं, और ना ही किसी किस्म का कॉन्फिडेंस हमने आपके अंदर रिपोज किया हुआ है। इन माय ओपिनियन यू हैव बीन द मोस्ट अनकंफर्टेबल एंड द मोस्ट इल रिस्पेक्टेड प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान। जी हाँ, पाकिस्तान की एक बहुत बड़ी तारीख मेरी नज़र में भी है, और आप क्योंकि उम्र में मुझसे बड़े हैं तो यकीनन आपकी नज़र भी पाकिस्तान की तारीख में और पाकिस्तान के पेशरो वज़राए आज़म में जो आपके प्रीडिसेसर्स रहे हैं उनके ऊपर होगी। मुझे बताइए, क्या आपने किसी और को उस हाल में देखा है जिस हाल में हम आपको देख रहे हैं? यू आर द मोस्ट रिडिक्यूल्ड प्राइम मिनिस्टर, यू आर द मोस्ट मीम्ड प्राइम मिनिस्टर, यू आर कंसिडर्ड अ कंप्लीटली फेक प्राइम मिनिस्टर, you are considered completely a facade of the forces that are actually powerful. You are considered not just a farce but also a front of the people who are the source and source house of power. Miyan Sahab, you are considered like a farce, यानी कि बिल्कुल एक झूठा चेहरा. You are considered totally fake as a prime minister. You are considered like a front of the people who really matter. And you are also considered a tool, a puppet, and so many other things. ये कोई अच्छी बात नहीं है। मियाँ साहब, मेरे मुल्क का टॉप एग्जीक्यूटिव अगर ये सब समझा जाए और उसको ये सब कहा जाए तो मुझे को खुशी हासिल नहीं होती, इसलिए कि आप मेरे मुल्क की एक मुमताज़ और मुअज़्ज़ज़ शख्सियत ही नहीं बल्कि इस मुल्क के टॉप एग्जीक्यूटिव हैं। जिस मुल्क के टॉप एग्जीक्यूटिव के बारे में, उसकी पावर्स के बारे में, उसके रियल होने के बारे में इतने शुकूक व शुबात हों तो सोचिए कि उस मुल्क के रहने वाले कंफर्टेबल हो सकते हैं? कभी भी नहीं। वी ऑलवेज वांट टू सी समबडी ग्रेटली इन पावर exercising his powers for the betterment of the country and for the upliftment of the people of Pakistan to be the prime minister, not somebody who's considered not to be the rightful occupant of this particular top position of the administration of the country. ये चीज़ हमारा भी एक बहुत बड़ा लॉस है, हमारे लिए भी एक बहुत बड़ा नुकसान है, और हमारे लिए भी एक ज़िल्लत का बायस है। आप जो वहाँ पे इस कुर्सी पे बैठे हुए हैं, और ये कुर्सी क्या, छोड़िए, वाक़तन ये वो तख्त नहीं है कि जिसके ऊपर एक वज़ीर आज़म या एक लीडर ऑफ द हाउस बैठता है। ये तो एक मेरे ख्याल में एक ऐसी जगह है जहाँ पे आपको बिठा दिया गया है। आपको कहा जाता है कि आप उठ जाएं तो आप उठ जाते हैं, कहा जाता है कि चल पड़ें तो चल पड़ते हैं, और फिर कहा जाता है कि बैठ जा तो फिर आके बैठ जाते हैं। इसमें कोई मज़ा नहीं है। मैं
बड़ा मजबूर होकर और बड़े एहतराम के साथ और बड़ी इज्जत के साथ आपके सामने चंद बातें रखना चाहता हूँ। हो सकता है कि आप उन बातों से वाकिफ हों, मगर मेरा ये कहना आपको ये बताएगा कि हम भी उन तमाम बातों से वाकिफ हैं। हमसे हकीकत हाल छुपी हुई नहीं है, और उस हकीकत हाल को देखकर हमारे दिल में आपके लिए हमदर्दी पैदा होती है मियाँ साहब, आपसे नफरत नहीं होती। और जब हमदर्दी पैदा हो जाए तो फिर उसमें से एक बेहतर मशवरा, एक बेहतर राह, एक बेहतर हल निकलता है। जरा सोचिए, हो सकता है कि मेरी बात आपके दिल को लग जाए। आप में से बहुत सारे लोग कहेंगे कि डॉक्टर उमर आदिल, तू अपने आप को इन्ना फन्ने खां समझना है कि तेरियां कई या गल्लां जड़ियां ने सीधियां वजीर आजम शहबाज शरीफ के कानों तक पहुंचेंगी। तो आइए मैं आपको एक बात बताऊं, आजकल हम में से जो कोई बोल रहा है उसे खूब सुना जा रहा है, सुन के लिखा जा रहा है, लिख के पहुंचाया जा रहा है, पहुंचने के बाद उस पर रद्द अमल आता है। अल्लाह करे कि इस खुले खत का, इस तजवीज़ का, इस हमदर्दाना वीलॉग का अच्छा रद्द अमल आए, वो ना आए जो अब तक आता रहा है। मेरा हाफिज और नासिर मेरा खुदा है, मुझे यकीन है कि जब तक मेरी हिफाजत और मेरी जान उसके कब्जे में है, कोई बंदा मुझे नुकसान नहीं पहुंचा सकता। मैं इसी यकीन के साथ जिंदा हूं, इसी यकीन के साथ बोलता हूं, और आजकल ये यकीन दिन ब दिन मजीद पुख्ता होता जा रहा है। तो मियाँ साहब, एक छोटी सी बात आपको अर्ज करूं, आपके बारे में मुझे लोगों ने कहा कि क्या बात है, आपको क्या लगता है? तो मैं कहता हूं कि क्या आपको नहीं लगता, किसी भी शख्स की अगर जहनी हालत, उसके मेंटल स्टेट को पता करना हो तो उसके चेहरे को देखिए, उसके अल्फाज को सुनिए, उसके लहजे को सुनिए, उसकी बॉडी लैंग्वेज को देखिए। मियाँ साहब, बहुत अरसा हो गया है, 3 साल से ज़्यादा अरसा हो गया कि आप वज़ीर आज़म पाकिस्तान हैं। इस 3 साल में आप 2 दफ़ा मुख्तलिफ हालात में वज़ीर आज़म पाकिस्तान का हल्फ उठा चुके हैं। जो आदमी 2 दफ़ा एक कुर्सी पर बैठा हो, क्या उसके चेहरे पे यूं परेशानी होती है, उसके लहजे में यूं दम खम की कमी होती है, क्या उसकी बातें यूं थिड़की हुई होती हैं? क्या वो वाक़तन एक बेइंतहा कमज़ोर, रिमोट कंट्रोल्ड इंसान दिखाई देता है? नहीं मियाँ साहब, बट यू डू लुक लाइक दैट। बिलीव मी, आपके बारे में अगर चंद बातें कहूँ तो बुरा ना मनाइए, और ये मैंने आसानी के लिए आपको बतानी है ताकि आपको याद रहे। मियाँ साहब, आपका चेहरा हिरासा, इस हिरासा चेहरे पे तासुरात परेशान, और इस चेहरे पे सजी दोनों आंखें वीरां, आपकी गुफ्तगू पशेमां, आपकी चाल लर्जा, और आपका लहजा बेअमा। बहसियत वजीर आजम आपकी परेशानियां बेकरां, आपके साथी जिनके साथ मिलकर आपने एक मखलूक हुकूमत बनाई हुई है वो आपसे बदगुमा। हुकूमत पे आपकी गिरफ्त मुकम्मल तौर पे नातवा। रियासत के लिए आप एक बोझे गिरा, और अवाम के लिए आप एक अजाबे रवां। इन तमाम चीजों को देखते हुए मियाँ साहब, अमूमी सूरत हाल अल हफीजो अल अमा। अब समझें आप, दिस इज व्हाट एन ऑर्डिनरी पाकिस्तानी सीज व्हेन ही लुक्स एट यू। खुदा की कसम, मुझे हमदर्दी है आपसे, आपने बड़ा घाटे का सौदा किया है। मियाँ साहब, महज माली बेकायदगियों की सजा से बचने के लिए, अपने इल बिगॉटन वेल्थ को बचाने के लिए, जेल से बचने के लिए आपने अपनी इज्जत का सौदा कर लिया। एक लीडर की, एक सियासतदान की इज्जत तब होती है जब वो स्क्रूटनी के लिए खुद को पेश करे, अपने ऊपर लगाए गए इल्जामात का डट के जवाब दे, अदालतों का सामना करे, नैब का सामना करे, और वहां से फिर हकीकतन एक क्लीन चिट लेके बाहर निकले। और ये सिर्फ इदारा जाती क्लीन चिट नहीं चाहिए होती है, एक क्लीन चिट वो होती है जो अवाम आपको देते हैं। और जब तक अवाम आपको क्लीन चिट ना दें, यकीन कीजिए कोई भी शख्स खुद को बाइज्जत बरी नहीं समझ सकता। मियाँ साहब, आप अवाम की अदालत में बाइज्जत बरी नहीं हैं। जिस दिन आप पे बाकायदा फर्द जुर्म लगनी थी, उस दिन आपने वजीर आजम पाकिस्तान का हल्फ उठा लिया। ये हल्फ आपने यकीनन उठा लिया सिंबॉलिकली और रस्मन, मगर सच बताइए कि क्या इन हालात में कोई भी गयूर पाकिस्तानी, कोई भी मुहिब्बे वतन पाकिस्तानी, कोई भी इंसाफ पसंद पाकिस्तानी आपको
the rightful occupant for the position of the prime minister समझ सकता है? क्या आप समझें अगर आपकी जगह आप ना हो कोई और हो? मुझे यकीन है बिल्कुल नहीं। मियाँ साहब, हमारे यहाँ सियासतदान एक नारे पे अपनी जिंदगी गुजारते हैं, एक नजरियाती इर्तका के ऊपर आगे बढ़ते हैं और इवॉल्व करते हैं, और वो जो एक बुनियादी नजरिया है वो है पीपल्स पावर, जमहूरियत, डेमोक्रेसी, which is for the people, from the people, by the people and everything by the people. मियाँ साहब, आपने डेमोक्रेसी के बारे में जो कुछ किया है, आपको आजकल इस मुल्क में जमहूरियत के जनाजे का कहार कहा जाता है। समझ आई आपको मेरी बात की? जमहूरियत के जनाजे का कहार। इस जनाजे को और भी बहुत से लोगों ने कंधा दिया हुआ है, मगर अफसोस सिर्फ ये है कि वो दिन दूर नहीं कि जब आपको जमहूरियत की लाश का गोरकन ना कहना शुरू कर दिया जाए और आपके हाथों हमारी जमहूरियत के लाशे को ज़मीं बुर्द कर दिया जाए और हमेशा के लिए दफन कर दिया जाए। अगर मियाँ साहब ऐसा हुआ तो यकीन कीजिए ये इल्ज़ाम, ये तोहमत कभी भी आप पे से नहीं मिट सकेगी और आपकी ज़ात का ये हिस्सा बन जाएगी। मैंने सिर्फ आपको बताना नहीं है कि आपके साथ क्या है, मैं चूंकि एक डॉक्टर हूँ तो मैंने तशखीस करने के बाद, आपकी अलामात आपको बताने के बाद, आपको दरपेश बीमारियां आपको बताने के बाद एक नुस्खा भी आपको बताना है जिसमें शायद शिफा की एक गुंजाइश निकल आए। मगर पहले 2-3 बातें मैं ये कर लूँ कि अब हालात हैं क्या। मियाँ साहब, बहुत पहले मैंने खातून देखी कि जिनके मियाँ को किसी और खातून से बेतरा मोहब्बत हो गई। उनके चूंकि शौहर की बिल्कुल नज़रें बदल गई थी और हर वक्त उस खातून को ये धड़का रहता था कि मेरे मियाँ दूसरी शादी करके मुझे छोड़ देंगे और एक नई बीवी को अपने दिल में भी बसा लेंगे और इस घर में भी बसा लेंगे। तो उसके मुतालिक मैंने एक नज़म लिखी जिसके 2-3 अशार हैं। वो अशार कुछ यूं हैं कि इतनी तो तेरी नज़र की मुझे पहचान है, इतनी तो तेरी नज़र की मुझे पहचान है, जानती हूँ दर पर्दा अब कोई और मेहमान है, जानती हूँ दर पर्दा अब कोई और मेहमान है, अब तेरे तेवर तेरे तौर और हैं, मैं नहीं अब काबिले गौर और है, मैं नहीं अब काबिले गौर और है। मियाँ साहब, मैं आपको बता दूं, सारे मुल्क को ये पता है, टके टके के तज्जिया निगार को ये पता है, टके टके के वीलॉगर को ये पता है कि आप नहीं अब काबिले गौर कोई और है। और मैं आपको पहेलियां नहीं बुझवाना चाहता, आप खुद अक्लमंद आदमी हैं। सारी दुनिया के मुंह पे एक ही बात है कि आपकी वजारत उज़्मा के दिन गिने जा चुके हैं। आपका इक़्तिदार आखिरी हिचकियां बल्कि आखिरी चंद सांस ले रहा है और आपके मुतबादिल के तौर पे पाकिस्तान के वजीर दाखिला जनाब मोहसिन नकवी साहब को फेवर किया जा रहा है एज आर नेक्स्ट प्राइम मिनिस्टर। मियाँ साहब, अगर ऐसा है तो आप इसके बारे में कुछ भी नहीं कर सकते, इसलिए कि आपको यहाँ बिठाया गया है। आपके पास अवाम का मैंडेट नहीं है, अवाम की सपोर्ट नहीं है। जिनकी सपोर्ट है वो जब चाहें आपको उठा दें, रिप्लेस कर दें और रिनाउंस कर दें, आप कुछ नहीं कर सकते। मोहसिन नकवी साहब का जहाँ तक ताल्लुक है, मेरे दिल में उनके लिए कोई ऐसी कदूरत नहीं है, इसलिए कि मेरे पास कोई ऐसी वजह नहीं है, मगर मुझे हल्का सा अफसोस ज़रूर होता है। मोहसिन नकवी साहब किसी सियासी जिद्दोजहद का हिस्सा नहीं है, वो किसी नज़रियाती सफ़र के मुसाफिर नहीं है, वो किसी वोट या हल्के या ग्राउंड लेवल पे या ग्रास रूट लेवल की सियासत की पैदावार नहीं है, वो एक सिलेक्शन है। मगर क्या किया जाए, जब सिलेक्शन कर ली जाए तो फिर हर किस्म का पावर, हर किस्म का इख्तियार किसी भी शख्स को दिया जा सकता है। आप और मोहसिन नकवी साहब जब आमने सामने बैठे होते हैं तो दीदनी नज़ारा होता है। मियाँ साहब, आप यूं बैठे होते हैं जैसे एक मातहत बैठा हुआ है जिसको उसका अफसर बाला झड़क रहा होता है और वो बेचारा अपनी आंख नहीं उठा सकता और उनके लगाए हुए किसी भी इल्ज़ाम या तंबीह के जवाब में अपने मुंह से एक लफ्ज़ अदा नहीं कर सकता। इसके मुकाबले में आप यकीन कीजिए कि मोहसिन नकवी साहब पूरे होकर रिलैक्स्ड बैठे होते हैं और इतनी उम्दगी के साथ उनकी बॉडी लैंग्वेज बता रही होती है कि हाउ कंफर्टेबल he is while he is addressing you
not just addressing you but reprimanding you. It is very very obvious. हजूर वाला चूंकि कैमरा हर जगह है और हर जगह मौजूद कैमरा जो अपने रिजल्ट एक वीडियो के शक्ल में हमें दिखाता है, तो हमें कितनी देर लगती है? मुझे सिर्फ अपना फोन ओपन करना है और ये देखना है कि आपकी हालिया मुलाकात अपने ही वजीर दाखिला के साथ किस माहौल में हुई और उस दौरान आपके चेहरे के और बदन के तासुरात क्या थे और उनके चेहरे और बदन के तासुरात क्या थे. आई डोंट हैव टू गेस कि वो आपसे क्या कह रहे हैं और किस लहजे में कह रहे हैं, क्योंकि वो सब कुछ हमें आंखों के जरिए सुनाई दे रहा होता है. मियाँ साहब, आप भी ये सुनिए. मैं एक बात आपको बताऊं कि जब एक नॉन इलेक्टेड शख्स अपने तई एक इलेक्टेड शख्स के सामने बैठ के इस तरह उसको झिड़क रहा होता है, तो ये जमहूरियत की एक बहुत बड़ी शिकस्त है. मगर यहाँ पे जमहूरियत की शिकस्त नहीं है, ये बराबरी है दो सिलेक्टेड लोगों की. आप भी जमहूरी रास्ते से इस सीट पे नहीं बैठे. मियाँ साहब, आई डोंट हैव टू टेल यू, आपका बरसों का सियासी तजुर्बा है, आपकी बड़ी वसी सियासी बसीरत है, आप सियासत के पुराने खिलाड़ी हैं, आप अच्छी तरह जानते हैं कि आप किस तरह यहाँ पे पहुंचे हैं. आई डोंट हैव टू रिमाइंड यू, एंड इफ यू नीड टू बी रिमाइंडेड, आस्क एनी टॉम, डिक और हैरी ऑन द स्ट्रीट्स ऑफ इस्लामाबाद एंड ही विल लेट यू नो. मगर उनसे ना पूछिए जो चापलोस खुशामदी एक पूरे टोले की शक्ल में आपके इर्द गिर्द हैं, वो ले डूबेंगे आपको. और यकीन कीजिए, अब तो डूबना ठहर गया है. अल्लाह करे कि ऐसा ना हो, मगर क्या किया जाए, फिलहाल तो हालात ऐसे ही लग रहे हैं. मियाँ साहब, इस दौरान आपकी तो जो सूरत हाल है, आपकी वजह से आपकी पार्टी मुस्लिम लीग नून की जो सूरत हाल है वो भी काबिल दीद है, बल्कि दीदनी है. और वो यूं है कि एक पार्टी जो ज़माने में बड़ी मकबूल थी, कम से कम पंजाब में बड़ी मकबूल थी, और जिसके मरकजी रहनुमा मियाँ मोहम्मद नवाज शरीफ साहब 2-3 दफ़ा हमारे वज़ीर आज़म बन चुके हैं, अब उस पार्टी का हाल ये है कि महज एक ढांचा रह गया है, और एक ऐसा बेजान ढांचा कि जिसके अंदर कहीं से नई रूह फूंकने वाला कोई नहीं है. कारकुन परेशान है, पशेमान है, शर्मिंदा हैं, और कुछ इंतहाई ढिठाई से अभी तक आपको सपोर्ट करते हैं, मगर ढीठ होके किसी बात पे अड़ रहने में ना कोई दलील होती है, ना कोई वजन होता है. जहां तक अवामी मकबूलियत की बात है, तो मेरे ख्याल में जिस कदर कम अवाम में अब पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की मकबूलियत है, इतनी PMLN की मकबूलियत कभी अपनी पूरी जिंदगी के अंदर नहीं रही. बल्कि बहुत से लोग तो अब ये समझते हैं कि शायद पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून को ये जो वक्ती इक़्तिदार है, जो बे इक़्तिदार है, वो एक हड्डी की सूरत में डाल दिया गया है, जिसे इस वक्त बैठ के आप और आपके साथी चूस रहे हैं. बुरा न मनाइएगा, ये मिसाल शायद आपको बुरी लगे, मगर मिसाल इंतहाई मौजू, बरमहल और फिट बैठती है. मियाँ साहब, इस वक्त आपके पास ना कोई रियासती ताकत है, ना कोई मनसबी इख्तियारात आपके पास हैं, न किसी भी अहम फैसला करने की कोई भी कुव्वत आपके पास मौजूद है, न ही आपको इसका हक दिया जा रहा है, और न ही ये हक आपको मिलेगा. मैं आपको याद दहानी करवा दूं कि जो इस दुनिया का सबसे पावरफुल प्रेसिडेंट है, उसका नाम डोनाल्ड ट्रंप है, जो इस वक्त अमेरिका का सदर है. उससे ज्यादा जीरक सियासतदान शायद पाकिस्तान में नहीं है. अवाम के वोट से, अवाम ताकत का सरचश्मा है अमेरिका में, और जितनी भी डोनाल्ड ट्रंप की ताकत है वो दरअसल अमेरिकी अवाम की ताकत है. उस एतबार, उस एतमाद की ताकत है जो अमेरिकी अवाम ने इस आदमी के अंदर रखवा दिया है, उसे वोट देके. और अब वो जिसे चाहे, जैसे चाहे, जितनी इज्जत दे या जितना जलील करे. सदर ट्रंप को बड़ी अच्छी तरह ये पता है कि पाकिस्तान के लिए कौन मैटर करता है, हु रूल्स पाकिस्तान. और ये हमारे बेइंतहा मुअज़्ज़ज़ फील्ड मार्शल हैं कि जिनकी इंतज़ामी और सिफारती कामयाबी ने दुनिया जहान को ये बता दिया है कि पाकिस्तान में हु इज़ कॉलिंग द शॉट्स. इट इज़ नन अदर देन फील्ड मार्शल ऑफ पाकिस्तान, हु इज़ नाउ कंसिडर्ड एज द मोस्ट पावरफुल मैन, हु मीन्स the most, and who can deliver whatever needs to be delivered from Pakistan. देख लीजिए कि आपको आज तक सदर अमेरिका ने, कई दफ़ा आप वज़ीर आला पंजाब बने, 2 दफ़ा आप वज़ीर आज़म पाकिस्तान बने, सच बताइए कभी ओवल
ऑफिस में पड़ी हुई उस मेज के ऊपर आपने चाय का कप भी पिया जिस पे फील्ड मार्शल साहब बाकायदा बहुत उम्दा एक 5 कोर्स खाना खा के आए हैं? मैं मियाँ साहब आपको इस तरह बता दूं कि ये जो एक मुलाकात है इसने हम सबको और दुनिया जहान को बता दिया हाउ इररेलेवेंट यू आर। उम्मीद है कि आपको भी पता लग गया होगा जब इस अहम तरीन मीटिंग के अंदर फील्ड मार्शल साहब मौजूद थे और उनके साथ सिर्फ उनके एक मातहत मौजूद थे। ना यहाँ पे आप मौजूद थे, ना आपके डिप्टी प्राइम मिनिस्टर, ना आपके वजीर खारजा, ना ही आपके अमेरिका को हाई कमिश्नर या एम्बेसडर और ना ही यूनाइटेड नेशंस में आपके मुस्तकिल मंदूब। इन सबको गैर जरूरी, इररेलेवेंट और सुपरफ्लुअस समझा गया। मगर मियाँ साहब सबसे ज़्यादा तो आपको एहसास होना चाहिए था कि या अल्लाह मैं टॉप एग्जीक्यूटिव हूँ, मेरे मातहत हैं फील्ड मार्शल साहब, मगर देख लीजिए मेरे मातहतों को अल्लाह ने इज्जत दी है और मुझे इस ओहदे पे बिठा के भी किसी हद तक बेइज्जत किया है। इतना ही काफ़ी था अक्लमंद के लिए इशारा, मगर क्या किया जाए कि इक़्तिदार एक ऐसा नशा है कि मुंह को लगा हुआ छूटता नहीं है। और आपको पता है कि नशे के आदि नशई की बिलाखिर हालत क्या होती है। यही नशा उसे मौत के दहाने पे ले जाता है और मौत भी ऐसी जो कि इबरत नाक होती है। मियाँ साहब आपने एक डील की, ये डील ही होती है ना कि भाई मैं बिल्कुल अच्छा बच्चा बन के आपकी हर बात मानूंगा, आपके हाथ में एक कठपुतली बन के रहूंगा। मगर हर डील कामयाब नहीं होती, हर डील घाटे का सौदा भी हो सकती है। घाटे का सौदा आपने किया, ना इज्जत रही, ना पार्टी बची, ना साख रही, ना अवामी मकबूलियत रही, ना कोई असल ताकत मिली। और जहां तक तारीख में आपका नाम और जिक्र है मियाँ साहब, मैं डरता हूं कि जब ये दौर गुजर जाएगा और मुअर्रिख आपकी तारीख लिखेंगे तो जिस स्याही से आपका नाम और जिक्र होगा तहरीर उस तारीख में, उसकी मिसाल बहुत कम मिलेगी। मियाँ साहब ये सब बातें आपको बताने के बाद, जिस तरह हम डॉक्टर डराते हैं कि अगर तुमने अपना इलाज ना किया तो ये सब कुछ हो जाएगा, आइए अब मैं आपको बताऊं कि इसका हल क्या है। मियाँ साहब इसका बड़ा सिंपल हल है। आपको चाहिए, और मैं ये पूरे खुलूस और बेइंतहा हमदर्दी के साथ आपको ये नुस्खा लिख के दे रहा हूँ, और वो नुस्खा ये है अ ग्रेसफुल एग्जिट ऑन योर ओन। यानी कि आप खुद इस सीट से, इस पूरे सेटअप से माजरत करके बाहर का रास्ता पकड़ें। आप ये कहें कि नहीं, मेरे ख्याल में मैं यहाँ पे अब रेलेवेंट नहीं हूँ, मैं वो कुछ डिलीवर नहीं कर सकता जिसकी मेरी आवाम की मुझसे तवक्कुआत है। आई थिंक आई हैव फेल्ड एंड आफ्टर रियलाइजिंग माई फेलियर मैं अपना इस्तीफ़ा दे के किसी और के लिए ये जगह खाली करता हूँ। आप जिसे चाहें यहाँ बिठाएं, अल्लाह करे कि मेरे बाद आने वाला इस मुल्क के अवाम के लिए बहुत बेहतर कर सके, इस मुल्क को अपना मकाम दिलवा सके अक़वाम आलम में। मियाँ साहब एक दफ़ा ये करके देखिए, यकीन कीजिए जो रही सही बची खुची इज्जत है वो बच जाएगी। ढिठाई के साथ चिपक रहना एक कुर्सी के ऊपर कहाँ की अक्लमंदी है। कई दफ़ा एक ग्रेसफुल एग्जिट इंसान को भरा मेला तो छोड़ने पे मजबूर करता है, मगर दोबारा उस मेले में आके छा जाने का रास्ता और मौका भी देता है। मियाँ साहब इट इज़ नॉट दैट डिफिकल्ट। किसी भी मुहज़्ज़ब मुआशरे के अंदर अगर एक ट्रेन का एक्सीडेंट हो जाए तो उसके बाद वज़ीर रेलवे इस्तीफ़ा दे देता है कि ये असल में मेरी जिम्मेदारी थी कि ये दो रेलगाड़ियां आपस में टकराई, मैं अपना इस्तीफा देता हूं, आप मुझसे बेहतर शख्स को यहां लाके बिठाइए ताकि आपकी गाड़ियां आपस में ना टकराएं। मियाँ साहब आपके दौर में पाकिस्तान की मुआशी और इंतज़ामी और इदारा जाती गाड़ियां ऐसे टकरा चुकी हैं कि हर बोगी पे ज़र्ब आ चुकी है। मेरे ख्याल में इट इज़ हाई टाइम you realize that you are basically not the most successful of prime ministers. You are actually not the most successful of leaders. Do something about minimalizing your losses. इस चीज को कहा जाता है डैमेज कंट्रोल। मियाँ साहब ये आपके लिए डैमेज कंट्रोल का लम्हा है।
आपको याद ہے وہ زمانہ جب آپ پنجاب کے وزیر اعلیٰ تھے اور ایک دفعہ نہیں 3 دفعہ تھے اور صدیوں تک تھے، ہمیں تو صدیاں ہی لگتی ہیں کیونکہ ختم ہونے میں نہیں آتا تھا آپ کا اقتدار. کیا بات تھی، کیا دم خم تھا، کس طرح آپ کھڑے ہو جاتے تھے وہ لمبے ویلنگٹن بوٹس پہن کے ہر برسات میں، کس طرح ہر ادارہ ڈرتا تھا. پوری بیوروکریسی جو تھی وہ صبح صبح اٹھ کے فجر کی نماز پڑھا کرتی تھی کیونکہ آپ خود بڑی جلدی صبح جاگ جاتے تھے اور 7 بجے دفتر میں آ جاتے تھے. اور کیا ٹیرر تھا آپ کا. بتائیے خادم اعلیٰ کا ٹیرر زیادہ تھا یا وزیر اعظم پاکستان کا؟ نہیں نا. تو واقعی وہ جو سارے گینز ہیں وہ آپ نے لوز کر دیے. ہاں آپ کے بعد آپ کی بھتیجی بی بی مریم نواز جو ہے وہ وزیر اعلیٰ پنجاب بنی ہے اور وہ میرے خیال میں آپ سے بھی زیادہ دبنگ وزیر اعلیٰ بظاہر نظر آتی ہیں. مجھے بتائیے کون سی ایسی تختی ہے جو انہوں نے اپنے نام کی نہیں لگائی؟ کون سا ایسا زمینہ ہے جو ان کے نام کا نہیں چھپا؟ کون سا ایسا اشتہار ہے جو ان کے نام کا نہیں آتا؟ کون سی ایسی جگہ ہے پنجاب میں جہاں پہ ان کی تصویر آویزہ نہیں ہے یا ان کے والد کی تصویر آویزہ نہیں ہے؟ آپٹکس ہو یا پرسنل پبلسٹی ہو یا کنٹرول ہو یا میڈیا مینجمنٹ ہو یا ٹک ٹاک ہو، فیس بک ہو، یوٹیوب ہو، ہر جگہ وہ چھائی ہوئی ہیں. یہ سب چیزیں ایک کاسمیٹک ارینجمنٹ ہی صحیح مگر کم از کم آپ کے بعد انہوں نے اپنا نام تو بنا لیا. اور میرے خیال میں بزدار جو کہ وسیم اکرم پلس تھے ان کے بعد مریم کو یقیناً شہباز شریف پلس کہنا چاہیے. وہ جو آپ کی سپیڈ ہوا کرتی تھی مختلف میگا پروجیکٹ شروع کرنے کی، یہ آپ سے بھی آگے اور تیز تر ہے. میاں صاحب, you have been beaten by your own niece, who is a novice, who is actually a very recent entrant into the political arena of Pakistan. آپ کا وہ پورا خواب بھی ڈی مسٹیفائی ہو گیا ہے. میاں صاحب آپ نے اپنے ساتھ زیادتی کی، آپ نے جمہوریت کے ساتھ زیادتی کی، آپ نے اپنی پارٹی کے ساتھ زیادتی کی. ایک زیادتی آپ نے اپنی اولاد کے ساتھ کی اور وہ ہے حمزہ شہباز شریف. حمزہ برسوں سے سیاست میں برسر پیکار ہے، بہت ایکٹیو ہے. کہاں ہے حمزہ؟ 3 سال سے اس کا باپ وزیر اعظم ہے مگر مجال ہے کہ حمزہ کے پاس ایک مائنر انتظامی عہدہ بھی ہو. یہ کیسی ڈیل ہے کہ جس میں اپنے جوان بیٹے کے تمام سیاسی عزائم کو، اس کے سیاسی خوابوں کو آپ نے چکنا چور کر دیا. بڑی کوشش آپ کرتے ہیں کہ وہ کسی جگہ آ جائے، پنجاب کے لیول پہ آ جائے. پنجاب میں اگر اجازت نہیں حمزہ کو آنے کی تو کم از کم وفاق میں آ جائے. مگر ابھی تک 3 سال سے زیادہ عرصے میں آپ حمزہ کے لیے کچھ نہ کر سکے. So you have disappointed not just me as a Pakistani but also your own son, who is going to be your crown prince and who's actually going to lead the way forward for the Shehbaz Sharif section of PML. And notwithstanding, میری بات کو ضرور سمجھیے کہ میں کیا کہہ رہا ہوں. اور میاں صاحب اس کے علاوہ 2-3 عرضیاں آپ کے سامنے اور رکھنی ہیں، آگے آپ جو بہتر سمجھیں. حضور والا اگر آپ کو کوئی مشورہ دے تو اسے اٹھوایا نہ کیجیے. نفرت کے یہ بیج مزید بونا بند کروا دیجیے. ان کی فصل بہت زہریلی ہوگی، کانٹوں سے بھری ہوئی ہوگی. اور آپ کو اگر آئندہ کبھی بھی جائز طریقے سے آنا پڑا، آئینی طریقے سے آنا پڑا، قانونی طریقے سے آنا پڑا تو میرے ہاتھ کی وہ پرچی اور میرے ہاتھ میں وہ مہر ہوگی جسے ہم ووٹ پہ لگنے والی مہر کہتے ہیں، جس کے ذریعے ہر وہ شخص جائز طریقے سے حکمراں بنتا ہے جسے ہم آئینی اور قانونی اور عوامی تحفظ دیتے ہیں. میاں صاحب میں آپ کو جاتے جاتے 2-3 باتیں یاد کرانا چاہتا ہوں اور وہ یہ ہیں کہ طاقت کن جگہوں سے ملتی ہے. جہاں تک سیاست کا تعلق ہے، سیاست میں کہا جاتا ہے کہ طاقت کا سرچشمہ 2 ہیں. آپ ایک کہتے ہیں، نہیں 2 ہیں. ایک ہے طاقت کا سرچشمہ عوام اور دوسرا طاقت کا سرچشمہ ہے مقتدرہ، اسٹیبلشمنٹ. اور تینوں حضرات یہ بات ہمیشہ یاد رکھیے گا، یو کین چوز بٹوین دا ٹو. آپ عوامی طاقت سے آتے ہیں یا آپ مقتدرہ کی دی ہوئی طاقت سے وزیر اعظم یا حکمراں بنتے ہیں. جب آپ ایک چن لیتے ہیں تو ایک بات آپ کو بتاؤں، ایک بڑا مشکل فیصلہ ہوتا ہے. میاں صاحب نے یہ فیصلہ کیا اور اب اس مشکل فیصلے کی مشکلات اور مضمرات کو بھگت بھی رہے ہیں. میاں صاحب ایک بات آخری یاد رکھیے گا، اصل میں اس کائنات میں طاقت کا سرچشمہ صرف میرا پروردگار ہے، نہ میں، نہ میرے ہم وطن، نہ میرے ملک کی مقتدرہ.
اس کائنات کا چلانے والا قادر وہ میرا خدا ہے جو آپ کا بھی خدا ہے. اصل طاقت صرف وہ دے سکتا ہے، وہ یا قوی وہ ہے، اور جیسا قوی وہ ہے اس جیسا اور کوئی ہو ہی نہیں سکتا. اس سے معافی مانگیے، اس سے طاقت حاصل کرنے کی کوشش کیجیے، مگر یاد رکھیے وہ تبھی کسی کو قوی کرتا ہے اپنے صفاتی نام کی طرح جب کوئی اس کا خوف اپنے دل میں رکھے، اس کے مخلوق کے لیے ہمدردی اور خوف رکھے، جو اس کی مخلوق کو لوٹ لے، ان کے منہ کا نوالا چھین لے. پروردگار میرا اس کو کبھی کبھی نہیں کرتا بلکہ اس کو مغلوب کر دیتا ہے. میاں صاحب آپ کے پاس چانس تھا، اگر آپ کو جس طرح بھی لایا گیا، وہ فارم 45 47 ہم 10 دفعہ سن چکے ہیں، الیکشن ٹرائیبیونل والے جج منہ پھاڑ کے دیکھ رہے ہیں کہ یا اللہ کب ہم فیصلے کریں گے ان کے. آپ کا الیکشن کمیشن میرے خیال میں دنیا کا بدنام ترین الیکشن کمیشن ہو سکتا ہے. آپ کی عدالتیں جو فیصلے دے رہی ہیں میرے خیال میں عدلیہ کی تاریخ جہاں میں، پورے اس دنیا کی تاریخ میں ایسی عدلیہ کہیں نہیں ہوگی جیسی اب ماشاءاللہ ہمارے پاس ہے. واہ واہ واہ. اور آپ کے پاس ایک چانس تھا کہ اگر آپ کو بنا دیا گیا تھا وزیر اعظم تو آپ ایسے اقدامات کرتے کہ کم از کم عوام کی بھوک اور پریشانی اور غربت اور جہالت کم ہو جاتی. میاں صاحب آپ کو چاہیے تھا کہ آپ عوام کے نجات دہندہ بن جاتے، مگر آپ صرف اپنی فیملی کے اور اپنی دولت کے نجات دہندہ بنے. You lost this particular opportunity which was given to you. میاں صاحب میں تو ایک غیر متعلقہ شخص ہوں جو آپ کی کارکردگی کے بارے میں بتا رہا ہے یا آپ کی صورتحال کے بارے میں اپنا ایک ذاتی اوپینین دے رہا ہے. آپ اپنے بڑے بھائی سے پوچھئے. میاں محمد نواز شریف آپ کے سیاسی گرو بھی ہیں، آپ ان کے فالوور بھی ہیں، اور ویسے بھی آپ کے بزرگ ہیں. آپ یقین کیجئے میاں صاحب کو میں دیکھتا ہوں تو مجھے افسوس ہوتا ہے کہ اتنا پاورفل آدمی آج کتنا مایوس ہے، کس قدر کمزور دکھائی دیتا ہے، کتنا جھنجھلاہٹ کا شکار ہے. میں مانتا ہوں کہ ان کی بیٹی وزیر اعلیٰ پنجاب ہے، ان کا بھائی اس وقت وزیر اعظم پاکستان ہے، مگر یقین کیجئے ان کی برسوں کی سیاسی کوشش اور کشمکش صفر پہ آ گئی ہے. وہ یہ ضرور کہتے ہیں مری میں آپ کو بلا کے کہ آئیے چہل قدمی کریں اور آپس میں ڈسکس کریں کہ اب ہماری فیملی سیاست کا بنے گا کیا. اور یہ لان میں اس لیے چہل قدمی ہو رہی کہ بند کمروں کے اندر بگز ہوتے ہیں، اور بگز آپ کو پتہ ہے کہ بڑا تنگ کرتے ہیں اور یہاں کاٹتے ہیں اور وہاں دکھائی دیتے ہیں. تو آپ سب پریشانی کے مارے جو ادھر سے ادھر لانز میں چہل قدمی کر رہے ہیں یہ ہم سے چھپی ہوئی نہیں ہے. اور پھر بعد میں میاں صاحب کچھ آدھے سے دل سے کہتے ہیں کہ میں بہت خوش ہوں بیٹی کی کارکردگی سے اور اپنے بھائی کی کارکردگی سے، اور ان کو یہ کہوں گا کہ عوام کی بہتری کے لیے مزید مؤثر اقدامات کریں. میاں محمد نواز شریف صاحب سر جی ناراض رہیں تو بہتر ہے. میاں صاحب اس قسم کے پھس پھسے جملے نہ کہا کریں اور نہ ہی ایسی تعریف کیا کریں. آپ کو تو چاہیے ਝਾੜਾਂ ਪਾਓ ਛੋਟੇ ਭਾਈ ਨੂੰ ਕਿ ਸੁਧ ਹੁੰਨਾ ਕਿ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ, ਕਿੱਥੇ ਪਹੁੰਚਾ ਦਿੱਤਾ ਹੀ ਮੇਰੀ ਬਰਸਾਂ ਦੀ ਮਿਹਨਤ ਨੂੰ ਤੇ ਇਸ ਪਾਰਟੀ ਨੂੰ ਕਿੱਥੇ ਪਹੁੰਚਾ ਦਿੱਤਾ ਹੀ. ہم کس منہ کے ساتھ کبھی بھی واپس جائیں گے عوام کے پاس. اور تینوں اپنے ڈرامے نہیں یاد کہ جدوں تو ایک مائک دے اتے آ کے بلکہ ایک ڈائس پہ آ کے 100 مائکوں کو ہلا ہلا کے کہتے تھو کہ میں نے فلانے علی بابا 40 چور کا پیٹ پھاڑ کے اس میں سے لوٹی ہوئی دولت نکالنا ہے اور سو گھسیٹنا ہے. میاں صاحب یہ گھسیٹنا، یہ پیٹ پھاڑنا، علی بابا اور اس کے 40 چور جو اب 4000 چور ہیں آپ کو ہانٹ کریں گے. میاں شہباز شریف صاحب ہمیں کیا پتا تھا کہ جس کا آپ نے پیٹ چاک کرنا تھا اور ہمارے ملک کی لوٹی ہوئی دولت نکالنی تھی، اسی کے ساتھ گلے میں باہیں ڈال کے اقتدار کی مسحری کے اوپر یوں ایسا عمدہ کمبل بلکہ لحاف لے کے آپ خواب خرگوش کے مزے لیں گے اور اس کا بھی پیٹ بھریں گے اور اپنا بھی پیٹ بھریں گے. حضور والا اس دفعہ آپ نے اگر آ کے کسی کو چور کہہ کے ہم سے ووٹ مانگا تو ہم یہ کہیں گے کہ شہباز شریف اپنے گریبان میں جھانکو، تمہیں پتہ چلے گا کہ ہماری امنگوں کا چور کون ہے، ہمارے ملک کے خزانے کا چور کون ہے، اور ہمارے خوابوں کو کون چرا گیا، ہماری امیدوں کو کون چرا کے لے گیا. آپ علی بابا 40 چور کہا کرتے تھے. میں میاں صاحب آپ کو ایک عرض کروں، شاید یہ کہانی آپ کو یاد نہیں ہے، میں یاد کراؤں. اس میں ایک مرجینہ بھی تھی. ہاں مرجینہ آج بھی ہے، اور مرجینہ بھی پر تولتی رہتی ہے کہ شاید آپ کے بعد وہ وزیر اعظم پاکستان بن جائے. نہیں میرا مطلب وہ بالکل نہیں ہے، مگر محسن نقوی صاحب از ویری کنوینئنٹ.
اس لیے کہ آپ جن کے ساتھ مفاہمت کر کے یہ حکومت بنائے بیٹھے ہیں ان میں زرداری صاحب کا جہاں تک خیال ہے محسن نقوی کے بارے میں وہ یہ ہے کہ وہ میرے بیٹوں کی طرح ہے. تو بھائی بلاول نہ بنا، محسن نقوی صاحب بن گئے، بیٹا تو زرداری کا ہی وزیر اعظم ہوگا اور وہ صدر پاکستان رہیں یا نہ رہیں ان کی حکومت تو قائم رہے گی. ہاں یہاں مجھے تھوڑا سا یاد آ گیا بلاول زرداری کا قصہ. کمزور ہوتے جا رہے ہیں مگر یقین کیجئے جب آپ ان کو بڑھ کے گلے سے لگاتے ہیں تو وہ سٹف ہو جاتے ہیں. ان کو یہ کبھی نہیں بھولتا کہ ان کی شہید ماں کو آپ لوگوں نے کیسا کیسا ذلیل کیا ہوا ہے اور ان کو بھولنا بھی نہیں چاہیے. ویسے کیا عمدہ بات ہے کہ ایک ایسا مشورہ دیا ہے بلاول زرداری صاحب نے اس پوری قوم کو کہ جس سے ہمارا کم از کم ایک بحران ختم ہو گیا ہوگا یا ہو سکتا ہے. وہ یوں ہے کہ جب ان سے پوچھا گیا کہ اتنا وزن کم ہوا تو انہوں نے بجائے یہ کہ بتاتے اصل میں کہ مجھے شوگر کی بیماری ہو گئی ہے جس کے لیے ڈاکٹروں نے مجھے کہا ہے کہ وزن کم کرو اور پھر ایک تیر سے 2 نشانے لینے کے لیے کہا ہے اور وہ جو تیر میں استعمال کر رہا ہوں اس کا نام ہے منجارو. منجارو ٹیرزا پیپٹائڈ ہے جو کہ گلوکاگون لائک پیپٹائڈ 1 ایگونسٹ ہے اور لے کر اتنا وزن کم کر لیا ہے بلاول صاحب نے. مگر ہمارے لیے کیا مشورہ دیا جب پوچھا گیا کہ وزن کیسے کم کیا تو کہنے لگے روٹی اور چینی چھوڑ دیجئے. میرے خیال میں یہ ایسا صائب مشورہ ہے پاکستان کے عوام کے لیے. سب کچھ کھانا چھوڑ دیں اور چینی چھوڑ دیں. چینی کی قیمت آج 227 روپے ہے لاہور میں. چھوڑ دیں چینی. آپ بھی بلاول کے مشورے پہ عمل کریں. چھوڑ دیں روٹی. اپنے بچوں کو بھی روٹی کھلانی چھوڑ دیں کیونکہ اب 2 وقت کی روٹی بھی آپ کی دسترس میں نہیں رہی. یہ گولڈن ورڈز ہیں. انقلاب فرانس سے پہلے فرانس کی ایک ملکہ ہوتی تھیں جن کا نام تھا ماری اینٹونیٹ اور ماری اینٹونیٹ کو ایک دفعہ جا کے یہ کہا گیا کہ بی بی آپ کی حکمرانی میں عوام بہت تنگ ہے ان کے پاس کھانے کے لیے روٹی نہیں ہے. انہوں نے بڑی کمال بے تنائی سے کہا if they don't have bread why don't they eat cakes. اگر ان کے پاس روٹی نہیں ہے تو وہ کیکس کیوں نہیں کھاتے. یہ اور بات ہے کہ یہ جملہ کہنے پہ اور اس قدر بے رخی اور بے اعتنائی سے عوامی حالت سے ان کو بعد میں گلوٹین کے نیچے رکھ کے ان کا سر اور دھڑ آپس سے جدا کر دیا گیا. خیر میں بالکل یہ نہیں چاہتا کہ بلاول زرداری صاحب کے ساتھ ایسا ہو مگر ہاں ایک اور ان کی بات مجھے یاد آئی کہ آج کل پتلے ہو گئے نا تو نیا وارڈروب آ گیا ہے. ابھی کچھ دن پہلے ان کی ایک تصویر مجھے کسی نے بھیجی جس میں وہ بالکل ایک جامن لگ رہے ہیں. برسات کا پکا ہوا جامن اس قدر خوبصورت تیز گاڑے کاسنی رنگ کا سوٹ پہنا ہوا ہے نئی میجرمنٹ کے مطابق. خیر لوگ رنگوں کو بھی مردانہ اور زنانہ کہتے ہیں لیکن جس کو جو رنگ پسند ہے وہ پہنے. اینڈ میں بلاول کے بارے میں ہمیشہ یہ کہتا ہوں اللہ تعالیٰ اس کو ہمت دے کہ وہ اپنا سچ جیے. He should live his truth and not a lie or a farce. مگر پھر یہ ایک بے انتہا جینڈر سینسٹیو معاشرہ ہے اور ہمارے ہاں جہاں تک سیاست کا تعلق ہے وہاں پہ تو جینڈر شیمنگ اتنی زیادہ ہے کہ شاید ان کے لیے مشکل ہو جائے. باہر طور میاں صاحب آپ نے ہر چیز دے کر صرف دولت بچا لی ہے اور دولت بھی ایسی جسے ہم حلال کی کمائی نہیں کہہ سکتے. آپ کہتے ہوں گے میرا اپنا خیال ہوگا دنیا کا اپنا خیال ہوگا. میاں صاحب دولت بچا لینا عزت کے مقابلے میں ہمیشہ بہت بڑا گھاٹے کا سودا ہوتا ہے. مجھے یاد ہے کہ ایک خاتون ہے کہ جو میرے پیسے لے کر اور لوگوں کے پیسے بھی لے کر روپوش ہو گئی ہوئی ہیں. ان کے والد کے پاس جب ہم لوگ گئے کہ بھئی آپ اپنی عزت کا خیال کیجئے آپ کی بچی ہمارے پیسے لے کے بھاگ گئی ہے آپ کے خاندان کی عزت ملیا میٹ ہو رہی ہے تو ہمارے پیسے واپس کرنے کا کوئی انتظام کریں. تو ان کے الفاظ مجھے یاد ہیں. انہوں نے کہا کہ عزت تو آنی جانی چیز ہے اصل چیز ہوتی ہے پیسہ. پیسہ تو خدا ہے. میں اپنا پیسہ آپ کو دے دوں یعنی کہ اپنا خدا آپ کو دے دوں کبھی بھی نہیں. عزت تو یقین کیجئے طوائف کی ہوتی ہے روز لٹتی ہے اور پھر واپس ری جنریٹ ہو جاتی ہے. حضور والا وہ صاحب ارائی ہیں اور ارائیوں کی کنجوسی اور پیسے سے محبت تو ضرب المثل ہے. میرے بچپن میں میرے صوبے کے اندر کہا جاتا تھا جے تو پتر سائیں دا وسا نہ کھائیں ارائیں دا. میں ارائیوں کے خلاف نہیں ہوں
مگر فوک وزڈم کی وجہ سے یہ جو محاورہ ہے اس کے پیچھے کوئی تو وزن ہوگا نا. میاں صاحب آپ تو ارائیں بھی نہیں ہیں, آپ تو کشمیری ہیں, پھر بھی آپ نے ارائیاں والی گال کی تھی. ابھی بھی وقت ہے میاں صاحب. آخر میں میرا مشورہ یاد رکھیے, گریسفل ایگزٹ. ایک دفعہ کہیے کہ یو آر ناٹ ہیپی ود the way things are around you. You would like to vacate this position. You would allow somebody else to come in, or perhaps for a grander reconciliation to occur in the name of Pakistan's security and safety. سوچئے گا ضرور, اور خدا کے لیے ہر کارے میرے پیچھے نہ بھیج دیجیے گا. میری جان ناتواں اب مزید ٹارچر اور مزید ظلم برداشت نہیں کر سکتی. آپ سے تو درخواست ہے, اپنے پروردگار سے میری دعا ہے, وہی میرا حافظ ہو, وہی میرا ناصر ہو, وہی میرا رب ہو, انشاءاللہ.